अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। 26वीं आइनी तरमीम के बाद क्या हुकूमत इतनी पुरएतमाद हो गई है कि 27वीं आइनी तरमीम की बाज़ गश्त सुनाई देने लगी है। ये बात तो कही जा रही थी कि कुछ अवामिल ऐसे हैं कि जिनको एड्रेस करना बड़ा ज़रूरी है, और उसमें ना सिर्फ ये कि मिलिट्री कोर्ट्स का मामला है बल्कि अबूरी हुकूमत का ख़ात्मा जो है उस हवाले से भी बात हो रही है। ज़ाहिर है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान होने वाली मुलाकात के नतीजे में इस बात का तो फ़ैसला किया गया कि जो आइनी तरामीम के हवाले से खुसूसी कमेटी कायम की गई थी उसके तसलसल को बरकरार रखा जाए और तमाम आइनी तरामीम जो हैं वो मुशावरत और तमाम सियासी जमातों को एतमाद में लेकर की जाएँ। लेकिन अभी 26वीं आइनी तरमीम जो है उसके नताइज जो हैं वो अभी सामने आना बाकी हैं। चीफ जस्टिस याया अफरीदी जो हैं आज उन्होंने फुल कोर्ट का इजलास बुलाया था जिसके अंदर तमाम जजेस साहिबान ने शिरकत की। इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह जो कि उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब में मौजूद हैं वो वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक हुए। जो इलामिया सामने आया गो के उसके अंदर ये बात कही गई कि किस तरीके से केसेस जो हैं उनका जो अल्तवा है उसको कम करना मकसूद है, किस तरीके से जो अदलिया का मेयार है उसको बढ़ाना मकसूद है और एक ऐसा निज़ाम वज़ा करना चाहिए कि जिसके तहत मामलात जो हैं वो रवानी की तरफ जाएं। लेकिन ये बात भी अहम है कि ये फुल कोर्ट इजलास जो है वो 2.5 घंटे तक जारी रहा। ज़ाहिर है 26वीं आइनी तरमीम के नतीजे में सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक ग्रुप जिसकी क़यादत जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह कर रहे थे वो यकीनन नाखुश है, और ज़ाहिर है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के जो कोर्ट रेफरेंस था उसमें शिरकत ना करने की वजह बताते हुए जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो ख़त लिखा था उसमें बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की गई थी और उन्होंने ये बात की गई थी कि चीफ़ जस्टिस का काम जो है वो अदलिया का दफ़ा करना है, आवाम के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना है। लेकिन साबिक़ चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो ऐसा करने में नाकाम रहे, इसलिए वो ऐसे जज जो हैं उनके कोर्ट रेफरेंस में शिरकत नहीं कर सकते। ये चीज़ जो है इसके अलावा भी बहुत सी बातें थीं। तो अगर आज 2.5 घंटे का ये इजलास हुआ है तो क्या इसमें महज अदलिया के मुकदमात के हवाले से या इंतज़ामी अमूर के हवाले से गुफ्तगू हुई होगी? बहुत सी चीज़ें जो हैं वो अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं, और ज़ाहिर है कि अदलिया जिस तकसीम का शिकार थी, क्या जस्टिस याया अफरीदी जो हैं उस तकसीम के ऊपर काबू पाने में कामयाब हो जाएंगे? और ये जो बात की जा रही है कि जो चीफ़ जस्टिस है वो अपना आइनी किरदार अदलिया के हवाले से निभाने में नाकाम रहा, याया अफरीदी के लिए कितना बड़ा चैलेंज है कि अपने साथी जजों का एतमाद भी बहाल करें। उसके साथ साथ हुकूमत जो है जो इस सिलसिले में ख़ाइफ़ थी कि ऐसे मामलात ना हो जिसके नतीजे में इदारे जो हैं वो आपस में टकराव की एक ऐसी कैफियत में आ जाएं कि फिर मामला जो है वो बिल्कुल ही हाथ से निकल जाए। क्या जस्टिस याया अफरीदी जो हैं इस सूरत हाल को भी संभालने में कामयाब होते हैं? अपनी जगह पर इसके सियासी असरात जो हैं वो हैं, और ज़ाहिर है कि मामलात को एक नया रुख देने की कोशिश जो है वो की जा रही है, और 27वीं आइनी तरमीम का मामला जो है वो इसी तनाजुर के अंदर है। दूसरी तरफ ये बात भी कही जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो टूट फूट का शिकार है, कमज़ोर हो चुकी है। बानी PTI जो हैं वो जेल के अंदर हैं और मामलात जो हैं उस तरीके से नहीं चल रहे जिस तरीके से चलने चाहिए, और वो ये समझते हैं कि उनकी पार्टी जो है उनकी रहाई के लिए वो मौसर किरदार अदा करने में नाकाम रही है जो उसे अदा करना चाहिए था। और अब पार्टी के अंदर से भी मुख्तलिफ नौ किस्म की जो गुफ्तगू है वो उभर कर सामने आ रही है। तो क्या हुकूमत जो है कानूनी और सियासी महाज के हवाले से उसके लिए उम्मीद की ख़बर है, और क्या ये सूरत हाल जो है ये आगे जाकर
حکومت کے تسلسل اور حکومت کی پالیسیز کے تسلسل کا جو ہے کوئی معاون ہو سکتی ہے. یہ وہ صورتحال ہے جس پر کریں گے بات. ناظرین وقت ہوا ایک مختصر سے کمرشل بریک کا. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قمر زمان قاہرہ. ان سے اس صورتحال کے حوالے سے بات کریں گے. ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک. اچھا قاہرہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری کے بعد حکومت جو ہے وہ اتنی پر اعتماد ہو گئی ہے کہ اب 27ویں ترمیم کی باز گشت جو ہے وہ سنائی دینے لگی ہے, اور اس سے تقویت اس لیے ملی کہ جو وزیر اعظم شہباز شریف اور چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی, اس میں سے یہ خبر بھی نکلی اور پھر یہ بات بھی طے ہوئی کہ جو خورشید صاحب کی زیر قیادت جو خصوصی کمیٹی ہے اس کے تسلسل کو برقرار رکھا جائے گا. جو شاہ صاحب کی کمیٹی کو بحال رکھنے کا فیصلہ تھا وہ تو اسپیکر صاحب نے اس لیے کیا کہ جو جماعتوں کے درمیان آپس میں کئی باتوں پہ اتفاق رائے نہیں ہوتا ہے, ابہام ہوتا ہے اور بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں, اس کو ہینڈل کرنے کے لیے یہ آل پارٹیز کمیٹی ہے جس میں کوئی پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن نہیں بلکہ ساری جماعتوں کو اس میں ان کی سینئر قیادت کو موقع دیا گیا ہے, لہٰذا اس حوالے سے وہ کمیٹی جاری ہے. دوسری بات بلاول صاحب اور پرائم منسٹر صاحب کی میٹنگ, اس کے اندر سے خبریں نکلی ہیں, بالکل ابھی تک اس کی کوئی بنیاد نہیں کیونکہ نہ مسلم لیگ کی طرف سے, نہ حکومت کی طرف سے, نہ میری جماعت کی طرف سے کسی کی طرف سے یہ عندیہ نہیں دیا گیا, شائبہ اور اشارہ بھی نہیں کیا گیا کہ کوئی 27ویں ترمیم ہونے جا رہی ہے. اور یہ بات ویسے بھی عقل سے بعید لگتی ہے. فی الحال ترمیم ہونا کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے, لیکن اس وقت 56 پوائنٹس میں سے 22 پوائنٹس پہ اتفاق رائے کر کے اور اللہ کر کے یہ 26ویں ترمیم جو ہے وہ کسی طرف لگی ہے. ابھی بھی کچھ وکلا, ایک خاص مائنڈ کے حامل وکلا اور عدالتیں دیکھیں اب کیا کرتی ہیں. عدالتیں اپنے اختیار سے تجاوز کرنے کی عادی ہو چکی ہیں. جج صاحبان جو ہیں خود کو آئین سے ماورا لے جانا اور اختیار اپنے پاس سنیچ کر کے رکھنا یہ ان کی عادت بن گئی ہے. اب پاکستان کے لوگوں کا یہ کام ہے, ان کا یہ اختیار ہے کہ وہ کون سے قانون کے تحت, کون سے آئین کے تحت, کون سے نظام کے تحت ملک چلانا چاہتے ہیں. اور لوگوں کی رائے ججز کے پاس نہیں ہوتی, لوگوں کی رائے کے امین پارلیمان کے جو بیٹھے ہوئے ممبران ہوتے ہیں وہ ہے. لہذا اگر ان کی رائے کو بھی, اور وہ بھی 2/3 سے پاس ہوئی ترمیم کو اگر جج صاحبان چیلنج کریں تو افتخار چوہدری صاحب کے دور میں چیلنج کر کے 18ویں ترمیم کو اور پارلیمان کی گردن پہ انگلی رکھ کے 19ویں ترمیم کرائی گئی تھی. ہم نے اللہ کر کے اس کو درست کیا ہے. اب اگر جج صاحبان مہربانی کریں اور اس نئے جو ہے قضیہ اس کو نہ کھولیں تو بہتر ہے, لیکن اس کے باوجود یہ بات درست ہے کہ ترمیم ایک قانون ہے, ایک اصول ہے. جب ضرورت ہوگی قانون بنانے کی یا آئین میں ترمیم کرنے کی یا آئین کے اندر کوئی نئی شک ڈالنے کی تو وہ ترمیم ہو جائے گی. ابھی تک تو اس ترمیم کی طرف سے کوئی سنجیدہ وائس نہیں ہے. لہٰذا ایسے سوال کو میں تو بالکل درخور اعتنا نہیں سمجھتا کہ اس کو جواب بھی دوں, کیونکہ جب تک اس کے اوپر کوئی سوال ہے نہیں, کبھی ابھی کسی طرف سے اس کو اشارہ دیا نہیں گیا یا اس پہ کوئی بات نہیں کی گئی تو ہم خالی ہیر کے اوپر بات کریں. یہ آپ کی شاید میڈیا والوں کی ضرورت ہو, میری تو نہیں ہے. اچھا یہ اب فرمائیے گا کہ جس طریقے سے آپ نے بات کی ہے 26ویں آئینی ترمیم جو ہے اس کو ظاہر ہے وکلا نے یہاں سے بھی چیلنج کیا ہے اور اس کے بعد کوئٹہ بار کونسل اور ہائی کورٹ بار نے بھی چیلنج کر دیا. وکلا نہ کہیں, ایک خاص گروپ آف لائرز, ایک خاص مائنڈ سیٹ کے حامل وکلا, سارے وکلا جب کہتے ہیں وکلا تو سارے وکلا ہو گئے, ایسا نہیں ہے. لیکن یہ چیلنج ہوئی ہے. اب اس میں ایک چیز آپ دیکھیے کہ جو جسٹس منصور علی شاہ نے خط لکھا ہے کہ وہ کس بنا پر اس کورٹ ریفرنس میں شریک نہیں ہوئے قاضی فائز عیسیٰ کے, ان کا یہ کہنا تھا کہ چیف جسٹس کا کام جو ہے وہ عدلیہ کا دفاع کرنا ہوتا ہے, عوام کے حقوق کا تحفظ کرنا ہوتا ہے. اس میں وہ ناکام رہے اور پھر انہوں نے ایک اور بڑی اہم بات کہی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے ساتھی ججز میں تفریق پیدا کی اور ججز میں تفریق کے اثرات تا دیر عدلیہ پر رہیں گے. اب قاہرہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ ظاہر ہے کہ ایک اسٹرانگ گروپ ہے
याया अफरीदी बन गए हैं, ऊपर के 2 जजेस जो हैं नाराज़गी की कैफियत भी होगी, एक खलिश भी होगी, तो आप क्या देख रहे हैं कि जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद सोचा गया था वो पूरा होगा या चैलेंजेस अभी बहुत ज़्यादा हैं? नदीम साहब, जो जज साहब ने रेफरेंस में शामिल ना होने का फैसला किया है, ये उनका फैसला है, इस पे बात करता हूँ। लेकिन खत लिख के उन्होंने जो जवाब दिया, काजी फायद ईसा साहब ने खुद ये खत लिखने का रिवाज शुरू किया था और वो चीफ जस्टिस से खत लिख के बातें करते थे, लिहाजा आज उनके सामने आ गई बात। भले वो लीगल लैंग्वेज में बात करते थे और कानून के बारे में बात करते थे, यहाँ जाती किरदार के ऊपर और नामुनासिब अल्फाज में कमेंट्स हुए हैं, लेकिन मंसूर अली शाह साहब भी अच्छी शोहरत के हामिल जज थे। लेकिन वो जो उन्होंने तरीकाकार इख्तियार किया है वो हमारा ना देसी मिजाज में जो जमींदारा माहौल है, इसमें एक मिसाल देते हैं। वो कहते हैं कि एक जमींदार किसी दूसरे जमींदार के पास गया तो उसने कहा मुझे तुम्हारा फलां जानवर चाहिए, मुझे थोड़ी देर काम काज के लिए। तो उसने जवाब दिया कि जानवर तो मेरा फारिग नहीं है, होता भी तो तुझे नहीं देना। ये कोई सूरत हाल उन्होंने बनाई है कि आप गए हुए उम्रे पे हैं और फिर कह रहे हैं नहीं खत लिख के बताना है कि मैं क्यों नहीं आया। लिहाजा ऐसी ये हमारी बदकिस्मती है कि सियासत में हो, अदालत में हो, जुडिशरी में, एग्जेक्टिव में, फौज में, हर तरफ इन्हितात है और ऐसे रवैयों के हामिल। देखिए ना, जुडिशरी और वो भी आला जुडिशरी, सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान से क्या तवक्को की जाती है? वो पाकिस्तान के बड़े मंझे हुए, ठंडे दिमागों वाले, बड़े तहम्मुल वाले वो लोग होने चाहिए। वो तसव्वुर है ना हमारा। वो कहते हैं हमने फौज को भी चेक करना है, हमने एग्जेक्टिव को भी देखना है, हुकूमत को भी देखना है, हमने कारोबार को भी देखना है, हमने मीडिया को भी देखना है, सारे इदारों को, हत्ता कि हमने पार्लियामान के रोल को भी देखना है। एक ऐसा इदारा जिसको ये इख्तियार नहीं दिया गया, लेकिन जज साहिबान ने अपना इख्तियार बढ़ा लिया और उसको बर्दाश्त कर लिया गया कि चलो ठीक है। अब एक ऐसा इदारा अगर ये इख्तियार लेना चाहता है कि वो सबको चेक करेगा कि वो कानून के मुताबिक नहीं है, तो फिर मेरा सवाल इस अदलिया से, इन जज साहिबान से ये है कि जनाब आपको पहले अपने इखलाकी जो मेयारात हैं उसको देखने की जरूरत है। एक ऐसी अदलिया जिसके बारे में भी आप फरमा रहे थे कि कुछ नाराज हैं, कुछ एक तरफ हैं, कुछ दूसरी तरफ है, ऐसी अदलिया जो धड़ों में बटी हुई हो, वो धड़ेबंदी तो कर सकती है, वो इंसाफ हमें क्या देगी? इन जजेस से मैं क्या इंसाफ की तवक्को रख सकता हूँ जो धड़ेबंदी का शिकार हो? और मुझे धड़ेबंदी नहीं चाहिए, मुझे अपने धड़े का साथी नहीं चाहिए, मुझे मुनसफ चाहिए। और अगर ये मुनसफ नहीं बन सकते, जस्टिस याया अफरीदी के लिए एक मुश्किल टास्क आ गया है। वो अच्छी शोहरत के हामिल जज हैं, हमारी दुआ है अल्लाह करे वो इस क्राइसिस को दूर कर सकें और वो जज साहिबान को समझा बुझा के एक पेज पे ले आए। लेकिन अगर यही रवैया फर्दर आगे चलता है तो फिर अगर अदलिया अपने रवैये को मेंड नहीं करती तो पार्लियामान के पास कोई दूसरा इख्तियार नहीं होगा कि फिर पार्लियामान देखे कि अदलिया का किरदार दुरुस्त है कि नहीं। क्योंकि इस तरह के जजेस से अगर ये अपनी धड़ेबंदी खत्म करके ये नफरत का आलम एक दूसरे से हाथ नहीं मिलाते कि हमें क्या इंसाफ देंगे, और जो हमें इंसाफ देने के लिए गुड ह्यूमन बिहेवियर तो दिखा दे, अगर वो भी नहीं दिखा पा रहे, वो भी मेरी तरह के होके बैठ गए हैं, तो फिर वेरी वेरी सॉरी टू से फिर हमें कुछ और करना होगा, फिर हमें किसी और तरफ देख के कोई और जज लाने होंगे, पर शायद ये जज जो है ये हमारे काम ना कर पाए। अब कायरा साहब, जिस चीज़ की आप निशानदही कर रहे हैं, अब सूरत हाल ये है कि याया अफरीदी जो हैं वो तीसरे नंबर पे चीफ़ जस्टिस जो हैं वो बने हैं। अब जैसे आप कह रहे थे कि मखसूस वकला वो 6 वकला ने किया, लेकिन उसमें बलूचिस्तान बार कौंसिल और बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार भी शामिल हो गई है, उसमें कुछ और लोग भी शामिल होने जा रहे हैं। तो आप जो 2/3 अक्सरियत से मंजूर की गई तरमीम है, ठीक है, उसके अंदर बहुत से झोल भी होंगे और चूँकि मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला भी अटका हुआ है, तो उसके ऊपर यही जज साहिबान जो आज बहुत गुस्से का इजहार कर रहे हैं, उनकी 2 वजाहतें आ चुकी हैं। तो आप क्या समझते हैं कि कितना चैलेंज दरपेश है सुप्रीम कोर्ट के अंदर 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से? देखिए, 26वीं आईनी तरमीम को अगर छेड़ा गया तो ये जो
मेरा मेरा ख्याल है, अल्लाह करे ये मेरा तहफ़्फ़ुज़ गलत हो, कि अगर उसको छेड़ा गया अदलिया की तरफ से तो ये खुला खुला तजाद और खुली खुली लड़ाई शुरू हो जाएगी। और अगर एक इदारा दूसरे को नहीं मानेगा, वो इसको नहीं मानेगा, और इस तरह तो फिर ये मुल्क नहीं चल पाएगा। हमें एक बात देखनी होगी, देखिए ना, जज साहिबान, अच्छा ये भी एक हैरानगी की बात है, वकला कहते हैं कि आइन के अंदर हम स्टेक होल्डर हैं। भाई आइन साजी में तुम कैसे स्टेक होल्डर हो? वकला का कोई रोल उसमें नहीं है, उनको पाकिस्तान के अवाम ने कोई मैंडेट नहीं दिया हुआ, वो प्रोफेशनल लोग हैं, वो पैसे लेके अपने मुकदमे लड़ते हैं। उनका अपने प्रोफेशन के हवाले से, कंडक्ट ऑफ कोर्ट्स के हवाले से, उनकी एप्लीकेशन के हवाले से, फैसिलिटीज के हवाले से, अपनी कम्युनिटी के लिए उनकी बातें हो सकती हैं। वो रूल ऑफ लॉ की बातें करें, इंटेलेक्चुअल्स के तौर पे तो कह सकते हैं, स्टेक होल्डर बन के कैसे आ सकते हैं? स्टेक होल्डर या तो पाकिस्तान के अवाम है या अवाम के नुमाइंदे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा से हमारी गुफ्तगू जारी है। वक्त को एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक का, मिलते हैं इस वक्त। वेलकम बैक। अब कायरा साहब, इशू यही आ जाता है, दो तीन चीज़ें हैं। एक तो ये है कि जस्टिस याया अफरीदी ने चीफ जस्टिस बनते ही जो जजेस कमेटी है उसके अंदर उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह और फिर जस्टिस मुनीब अख्तर को शामिल किया। अब जाहिर है कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं सीनियर मोस्ट हैं, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का भी हिस्सा होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भी उसने भी फ़ैसला किया है कि वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का हिस्सा होंगे, बानी पीटीआई की मंजूरी चाहिए। कितना मुश्किल हो जाएगा, मतलब जो ये सोचा गया था कि इस तरमीम के बाद एक ठहराव और तहम्मुल आ जाएगा, वो लड़ाई की कैफियत जो है वो ख़त्म हो जाएगी। अभी मखसूस नशिस्तों वाला मामला अपनी जगह के ऊपर मौजूद है। 26वीं आइनी तरमीम चैलेंज हो गई है। जो ये 8 जजेस थे, जो याया अफरीदी साहब की जो हलफ बर्दारी की तकरीब थी, वहाँ पर जो बॉडी लैंग्वेजेस थी वो भी अंदरूनी कैफियत को अया कर रही थी। तो आप क्या समझते हैं कि कितना बड़ा चैलेंज होगा याया अफरीदी के लिए, और ये जो सोच थी कि एक अदारा जाती जो लड़ाई है शायद उससे अब बचत हो जाए? देखिए, मैं ना जी नज़ीर साहब, आपके सवाल का कई हिस्से का जवाब पहले दे चुका हूँ कि जजेस क्या क्या कंडक्ट और कैसे होना चाहिए। लेकिन जस्टिस याया अफरीदी साहब एक न्यूट्रल जज हैं, उन्होंने जो धड़ेबंदी रही है उसका भी वो शिकार नहीं हुए, उन्होंने उससे अपने आप को अलहदा रखा है। और हमें उस मामले में भी उनसे तवक्को करनी चाहिए, लेकिन उनको तावन चाहिए जजेस का। वो किसी तरफ किसी एक ग्रुप के साथ नहीं है, बल्कि वो सबके साथ चल के सबको साथ लेके चलने की कोशिश करेंगे। मेरा ख्याल है ये एक अच्छा अमल है। उन्होंने सीनियर मोस्ट 2 जज साहिबान को अपनी कमेटी में शामिल कर लिया। किसी को अच्छा लगे, किसी को बुरा लगे, एक अच्छा फैसला उन्होंने बेहतर समझा, बेहतर किया। अब लेट्स सी, इस तरह चीजें जरा ठहराव में आएंगी। एक तरफ से अगर चीजों को बेहतर करने की कोशिश है तो दूसरी तरफ को भी, अब ये एक तरफ दूसरी तरफ को छोड़ के हमें चाहिए कि हम जुडिशरी से ये तवक्को करते हैं कि वो भी सारे मिल के जस्टिस याया अफरीदी साहब के हाथ मजबूत करें और हम इस बड़े मुश्किल वक्त से बाहर निकल सके। हम जो क्राइसिस दर क्राइसिस के शिकार है, इससे बाहर निकल नहीं, लेकिन कायरा साहब, लड़ाई तो अपनी जगह पे एक तरीके से मौजूद है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो जो 8 जजेस का अक्सरियती फ़ैसला था उसको नाफिज उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। अब उस हवाले से वजाहत मांगी गई, 2 दफ़ा वजाहत आ चुकी है। स्पीकर साहब 2 ख़त लिख चुके हैं कि आप मखसूस नशिस्तें जो हैं वो एलोकेट करें। अब ये जो सूरत हाल है, इस कैफियत के अंदर आपको कैसे ठहराव जो है वो पॉसिबल होता हुआ दिखाई दे रहा है? देखिए, इख्तलाफ को जंग नहीं बनना चाहिए, इख्तलाफ के रंग में रहना चाहिए। यही जमहूरियत का हुस्न भी होता है और यही बेहतरी का रास्ता भी है। अगर हम किसी तनाज़े में जाते हैं तो फिर तो यकीनन तबाही है हमारे लिए। आइनी तरमीम चैलेंज हुई है और अगर वो जाती है
اس میں سماعت میں، تو پھر جس طریقے سے وہی لوگ جن کے بارے میں انہی 8 ججز نے اکثریتی فیصلہ دیا تھا کہ آپ ان کو جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا ڈکلیئر کروائیں، اور پھر انہی کے ووٹ اگر استعمال ہوتے ہیں تو پھر بہت ساری سچویشنز جو ہیں وہ شاید حکومت کے فیور میں نہیں ہیں۔ سر نہیں ہے تو دیکھ لیں گے، سوال یہ ہے کوشش ہوتی ہے نا، حکومت کی طرف سے یہ کوشش تھی کہ ہم چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے، وہ کوشش کتنی کامیاب ہوتی ہے یہ تو آنے والے وقتوں میں ہے۔ ابھی پازیٹیو سوچیں، ابھی اس پہ اس شک کا اظہار نہ کریں، بھلے وہ آپ کے قیافے جو ہیں شک کی طرف لے کے جا رہے ہوں، انالیسس یہی نکل رہا ہو، لیکن مایوسی کی بجائے پازیٹیو سوچنا چاہیے اور اللہ کرے سب طرف سینس پریویل کرے۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہے جس طریقے سے اندرونی اس وقت گروپ بندی کا اور خلفشار کا شکار ہے، اور ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے میں جو ان کی احتجاجی سیاست ہے اس کے اوپر اثر پڑ رہا ہے۔ صرف علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ پشاور سے چل پڑتے ہیں، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کوئی سیاسی محاذ پہ ٹھہراؤ آئے گا؟ کوئی ایک اس طرف کم از کم کوئی سکون کی کیفیت رہے گی کہ نہیں یہ احتجاج بھی اپنی جگہ کے اوپر جاری و ساری رہے گا سلسلہ؟ دعائیں مانگی جا سکتی ہیں، کیونکہ بانی پی ٹی آئی کے اوپر بات آ گئی ہے تو بانی پی ٹی آئی تو صرف لڑائی جانتے ہیں، وہ تو وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے لڑ جھگڑ کے گالی گلوچ کر کے بھی اپنی پار گین کی ہے، یہی میری پاپولیرٹی کا ثبوت ہے، لہذا ان کی طرف سے تو تصادم اور جو تناؤ ہے کسی کو بڑھا کے وہ کامیابی سمجھتے ہیں، اور وہ اس وقت انفارچونیٹلی اس مائنڈ سیٹ میں چلے گئے ہیں کہ اگر میں نے کوئی کمپرومائز یا کوئی بہتری کا راستہ نکالنے کی کوشش کی تو یہ سارا کچھ میرے خلاف ہو جائے گا، میرے ساتھی مجھ سے ناراض ہو جائیں گے اور میری پاپولیرٹی کم ہو جائے گی۔ جب وہ یہ سمجھنے میں چلے گئے ہیں، اس فضا میں چلے گئے ہیں، تو ان کی یہ توقع کرنی کہ وہ لڑائی نہ لڑیں گے دعائی ہو سکتی۔ اب قاہرہ صاحب آپ چونکہ پولیٹیکل ورکر ہیں، یہ فرمائیے گا کہ ٹھیک ہے ہم پولرائزیشن کی پاکستان کی سیاست میں بات کرتے رہے ہیں، لیکن یہ سارا معاملہ جو ہے اس میں سے اختلاف یا اختلاف رائے نکل گیا ہے۔ اب معاملہ جو ہے وہ نفرت کی اس سطح پر پہنچا دیا گیا ہے کہ جہاں درست ہے یا غلط ہے۔ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ اس میں کوئی تبدیلی آتی ہوئی دکھائی دیتی ہے آپ کو؟ میں اس کا جواب دے چکا ہوں، لیکن اگر آپ کے پاس کوئی بہتر جواب ہے تو میں آپ سے ایگری کر لیتا ہوں۔ آپ فرمائیے، جس صورتحال کا آپ ذکر فرما رہے ہیں اگر ویسا ہی ہو گیا ہے تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ نہیں قاہرہ صاحب، جب سوشل میڈیا پہ جو کچھ ہوتا ہے یعنی آپ اختلاف تو نہیں کر سکتے۔ بڑی معذرت کے ساتھ نظیم صاحب، سوشل میڈیا تو جو ہے نا ولگیرٹی کا ایک طوفان ہے، اس کو تو نہ چھیڑیے، آپ اپنی رائے دیجیے۔ ٹھیک ہے، اچھا اب ایک آخری سوال جو چونکہ آپ اس سے وابستہ بھی رہے ہیں، جو کشمیر کا مسئلہ ہے اور جو 77واں یوم تاسیس منایا گیا، کیا کہیں گے آپ؟ سر کشمیر کے مسئلے کے اوپر 77واں یوم تاسیس تو میں سوال آپ کا نہیں سمجھ پایا کہ آپ نے کیا سوال؟ نہیں آپ کا میں سوچ اور فکر جاننا چاہ رہا ہوں کہ دن تھا، کل تھا، میرا پروگرام نہیں تھا تو میں نے کہا آپ سے ذرا اس پر بھی کشمیر کے صورتحال کو بھی اجاگر کر دیا جائے۔ اچھا دیکھیں، گزارش یہ ہے نظیم صاحب، جو کشمیر ڈے کے حوالے سے یا کشمیر میں جو انٹرم گورنمنٹ فارم ہوئی تھی انتخابی حکومت، اس کے حوالے سے تو بڑا سمپل گزارش ہے کہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ، ہماری ماں بہنوں کے ساتھ ایک طویل داستان ہے ظلم و جبر کی جو ان پہ روا ہے، اور ظلم کا دن ڈھلنے کو نہیں آ رہا۔ ضمیر ویسے بھی ضمیر نام کی کوئی چیز عالم میں نہیں ہے، وہاں مفادات ہوتے ہیں، لہذا میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی کشمیر کی جو جدوجہد ہے وہ کشمیریوں نے اپنے خون سے لکھ رکھی ہے، اس میں میرا اور آپ کا یا ہماری حکومتوں کا ایک حد تک تو رول ہے، لیکن ایکچوئل رول ان کے اپنے خون اور ان کی خون سے زیادہ قیمتی قربانیاں ہیں جو کشمیر کے نوجوانوں نے، بزرگوں نے، ہماری ماں بہنوں بیٹیوں نے دی ہیں اور دے رہے ہیں۔ اور یہ بھی بات ہے کہ پہلے پاکستان اپنی طرف دیکھے، پاکستان کشمیریوں کا بہتر وکیل ہے اور ہونا چاہیے، یہ ہماری اخلاقی بھی کمٹمنٹ ہے ان سے، لیکن پہلے وکیل کے پاس اپنے کچھ ہوگا، اس کے کہیں دنیا میں کوئی عزت آبرو ہوگی،
اس کی کوئی بات میں وزن سمجھے گا تو پھر وہ بہتر مقدمہ لڑ پائے گا. ابھی تو ہم اپنے جوگے نہیں ہیں, ہم اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. صحیح ہے. بہت شکریہ قمر زمان کائرہ صاحب. ناظرین, یہ تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قمر زمان کائرہ. ان کی آپ نے گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.